बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फारूक। नाज़रीन, आज आपके साथ जो बात डिस्कस करनी है वो है इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च के हवाले से, जो कि लाहौर लिबर्टी चौक से निकल पड़ा है। इमरान खान साहब रवां दवा हैं इस्लामाबाद की जानिब। इस ट्रेजेडीज के साथ आए हैं, जैसे कि कप्तान कह रहे थे कि मेरी इस दफ़ा जो प्लानिंग है वो किसी को नहीं पता, मैंने क्या करना क्या नहीं करना। इस दफ़ा बहुत हिडन काम किया उन्होंने और अपनी प्लानिंग अपने तक, या हो सकता है कुछ मखसूस लोगों को पता हो कि इमरान खान साहब इस दफ़ा डिफरेंट लॉन्ग मार्च क्या करने वाले हैं। वो कहते हैं कि मैं अपने वर्कर्स को, कारकुनान को थकाना नहीं चाहता। उन्होंने क्या किया, उन्होंने लाहौर से वो लॉन्ग मार्च निकाला और वो पहुंचे शादरा। जैसे कि आपको मालूम है वहां उन्होंने रेस्ट किया। अब वो थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस अबूर करते जा रहे हैं और उसके साथ साथ वो उसे एंड करते हैं, फिर अगले दिन 11 बजे फिर शुरू होते हैं। और वो देख रहे हैं कि जो मुझे लग रहा है कि वो हुकूमत को देख रहे हैं कि वो क्या पॉलिसी अपनाती है उनके हवाले से। जैसे कि मैं आपको बता रहा था, अभी उनका लॉन्ग मार्च कामों की पहुंच गया है। वैसे उन्होंने गुजरावाला पहुंचना था और वहां पर कामों की में एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ। सदफ नेम, जो कि एक निजी चैनल की रिपोर्टर थी, उन बेचारी का पांव स्लिप किया या किसी वजह से हादसा हुआ। वो इमरान खान साहब के कंटेनर के नीचे आके जाम बहक होगी और उनका नमाज जनाजा लाहौर में अदा कर दिया गया। इंतहाई अफसोसनाक वाकया था, जो कि इमरान खान साहब काफ़ी हर्ट हुए, खुद निकले कंटेनर से और आके उसको सारा लुक आफ्टर किया कि हुआ क्या है। और उन्होंने बजाय गुजरांवाला को ख़त्म करने, वहाँ पर जाके ये लॉन्ग मार्च जो एंड होना था जिस दिन का, उन्होंने वो कामों की में ख़त्म किया। खैर, मरकजी रहनुमा और सूबाई जो क़यादत है PTI की, वो लाहौर में उनके जनाजे में शरीक हुई और उनके लवाहिकीन से बड़े अफसोस का इजहार किया। इमरान खान साहब ने भी किया, वज़ीर आज़म साहब और तमाम जो मकतब फ़िक्र के लोग हैं उन्होंने अफसोस का इजहार किया है इस अफसोसनाक वाक़े के ऊपर। बहरहाल राना सनाउल्लाह साहब कोई मौका जाने नहीं देते। उन्होंने फरमाया है कि ये डिलिबरेटरी हुआ है, जानबूझ के किसी ने उनको धक्का दिया है। वहां पर जो सहाफ़ी लोग थे उन्होंने कहा जी इसको धक्का दिया गया। मतलब बंदा राना साहब से ये पूछे कि राना साहब आप मौजूद थे वहां पर, मसलन आपको कोई बात इमरान खान साहब के हवाले से कह देगा और आपको, क्योंकि इमरान खान साहब को बुरे लगते हैं इमरान खान साहब, आपने कहना है हाँ जी ये मौका भी हाथ से नहीं जाने देना। और उन्हें फरमाया इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उनके लवाहिकीन ने लिख के पुलिस को दे दिया कि हम किसी किस्म की कोई पुलिस कार्रवाई नहीं करना चाहते, ये एक हादसा था, उस हादसे की वजह से हमारी बच्ची जो है वो वफात पा गई है। मगर राना साहब ने कोई मौका जाने नहीं दिया कि इसके ऊपर इमरान खान साहब के ऊपर कोई FIR कटवा दी जाए और इमरान खान साहब के इस मार्च को कंट्रोवर्शियल कर दिया जाए। तमाम लोग फरमा रहे थे कि इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च शायद ना निकले। मैं ट्विटर पे देख रहा था कि बहुत सारे लोग जो पहले उनके करीब थे वो फरमा रहे थे कि देखें जी लोग नहीं निकले। अच्छा चले, लोग निकले ना निकले इससे आपको क्या लेना देना, इमरान खान साहब का मसला है ना निकले लोग, आप इतने परेशान किस हवाले से हो रहे हैं। उन्होंने फरमाया लोग नहीं निकले, मगर अगर आप फुटेज देखें उस फुटेज के अंदर आपको दुनिया नजर आएगी। वो चाहते इमरान खान साहब तो एक दिन में इस्लामाबाद या 2 दिन में पहुंच सकते थे। उनके लिए जैसे वो पहले पेशावर से निकले थे 25 मई को, तो सुकून से पहुंच जाते, उन्हें तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। पंजाब में उनकी गवर्नमेंट थी और वो फैजाबाद तक तो आराम से जा सकते थे, लिहाजा उनके लिए कोई मसला नहीं था कि गाड़ियों को लेके जाना। मगर इस दफा वो स्लो एंड स्टडी विन द रेस की पॉलिसी के ऊपर चल रहे हैं और उन्होंने फरमाया मैं तकरीबन जुमेरात जुमे तक वहां पहुंचेंगे और जुम्मा हफ्ता इतवार हम लोग, जहां हमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जहां आप जलसा कर सकते हैं वहां पर हम धरना देंगे, जलसे करेंगे और हुकूमत से मुतालबा करेंगे कि इलेक्शन दोबारा करवाया जाए। अब आते हैं बैकडोर मुज़ाकरात की तरफ। सुना जा रहा था कि बैकडोर मुज़ाकरात हो रहे हैं, इमरान खान साहब भी उसको माने कि हाँ जी हो रहे हैं, मगर उन्हें कुछ ज्यादा इसके ऊपर वो पूरी उम्मीद नजर नहीं आ रही कि बैकडोर मुज़ाकरात जो है वो चल सकते हैं। लिहाजा इसलिए उन्होंने वैसे धरना भी शुरू किया, मगर हुकूमत ने एक कमेटी बनाई जिसको खैर से उनका जो इंचार्ज है उस कमेटी का वो बना दिया राना सनाउल्लाह साहब को। बस इनके होते हुए आपको कोई बैद नहीं है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब भी होने हो ना तो वो मुश्किल है कि इनके होते हुए हो जाए। तो उन्हें उस कमेटी का इंचार्ज बनाया कि आज ये हुकूमत हमारे साथ आ जाए, हमारे साथ मुज़ाकरात इमरान खान साहब उनकी पार्टी कर ले। इमरान खान साहब ने फरमाया सदर ममलिकत के साहब के पास जाएं, आरिफ अलवी साहब के पास जाएं और वहां जाके मुज़ाकरात कर लें। मुज़ाकरात के दरवाजे खुले, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है मुज़ाकरात के ऊपर, आप जाएं और जाके मुज़ाकरात कर लें। बहरहाल हम में से कोई नहीं जाएगा, हमारा तो एक ही मुतालबा है, वो है इलेक्शन का। अब इसके अलावा एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो इनके मुज़ाकरात हो रहे थे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको नजर आए, कोई कामयाबी नजर नहीं आई उसमें।
اور عمران خان صاحب اس سے بھی مایوسی، اور انہیں بھی اسٹیبلشمنٹ کو بھی کافی مایوسی ہوئی کہ لگتا ہے یہ مذاکرات بھی وہاں پر بھی وہ چینل یوز ہوا مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ اینی ہاؤ وہ انتخابات کے حوالے سے جو بھی بات تھی عمران خان صاحب اس پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ جیسے انتخابات وقت پہ ہونے چاہیے، اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے، گورنمنٹ بھی یہ چاہتی ہے، مگر عمران خان صاحب کہتے ہیں نہیں، انتخابات پہلے ہی ہونے چاہیے۔ جتنی اب تک عمران خان صاحب نے الیکشن لڑے جو خود سے لڑے ہیں، ایک کراچی کی سیٹ کے علاوہ کرم ایجنسی کا الیکشن بھی عمران خان صاحب آلموسٹ جیت گئے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں اس بندے کی پاپولیرٹی کا۔ میں ریحام خان جو ان کی ایکس وائف ہیں، ان کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا، شی واز ویریڈ اباؤٹ اٹ کہ کروڑوں کی آبادی کا یہ صوبہ ہے اور بندے نہیں نکلے، بس بندے نہیں نکلے۔ آپ دیکھیں اس بندے کا الیکشن جیتتا ہوا آ رہا ہے، وہ بندہ، اس کی پاپولیرٹی میں دن بہ دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ریحام خان اتنی کم ظرفی انسان کے ساتھ ہونی نہیں چاہیے کہ ان کے ساتھ ایک وقت گزرا ہوا ہے۔ وہ فرما رہی تھی کہ میں کہہ رہی ہوں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ لوگ نہیں نکلے۔ ٹھیک ہے، ان کا پوائنٹ آف ویو اپنی جگہ ہو سکتا ہے، مگر مجھے لگتا ہے ان کا پوائنٹ آف ویو غلط ہے، اور وہ اس معاملے میں کافی، مجھے لگتا ہے کافی صدمے میں ہے۔ جیسے کہ حکومت صدمے میں، اس طرح وہ بھی صدمے مجھے نظر آ رہی ہے۔ یہ ان کا آپ ٹویٹ اٹھا کے دیکھ لیں، اس کے ساتھ بھی آپ کو نظر آئے گا۔ خیر، مذاکرات کامیاب نہ ہوئے۔ عمران خان صاحب فرماتے ہیں کہ الیکشن مجھے چاہیے، گورنمنٹ نہیں چاہ رہی الیکشن کے حوالے سے۔ اور فیصل واڈا صاحب جو کہ ابھی پریس کانفرنس بھی ریسنٹلی انہوں نے کی ہے، انہوں نے بھی کچھ انکشافات کیے تھے۔ عمران خان صاحب نے انہیں پارٹی سے فارغ کر دیا ہے، بڑے کلوز تھے، کافی ان کی پاپولیرٹی تھی پی ٹی آئی کے اندر، کافی اچھے سپوک پرسن تھے، مگر حکومت کے ہاتھ چڑھ گئے لگتا ہے، اتحادی حکومت کے ہاتھ، اور وہاں سے وہ ڈی ٹریک ہوئے۔ عمران خان صاحب نے انہیں شو کاز نوٹس جاری کروا کے انہیں پارٹی سے فارغ کر دیا۔ عمران خان صاحب ون اس لائن ایجنڈے پہ ہیں، حکومت چاہتی ہے مذاکرات ہو جائے، کسی طرح یہ معاملہ سیٹل ہو جائے، وہ کہتے ہیں نہیں۔ پہلا مطالبہ جو عمران خان صاحب کا ہے وہ یہ ہے کہ آپ پہلے الیکشن اناؤنس کریں، الیکشن اناؤنس ہوں گے تو اگلی بات ہوگی۔ پھر ان کا اگلا مطالبہ ڈیفینیٹلی ہوگا کہ راجہ سکندر سلطان صاحب جو کہ چیف الیکشن کمیشنر ہے، انہیں بھی چینج کیا جائے۔ مسلسل ان کا مطالبہ رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں حکومت اس مطالبے کو ان کو کیسے مانتی ہے۔ ویسے بظاہر الیکشن کی تاریخ کل کا پتہ نہیں ہے، مگر تاریخ اناؤنس ہوتی نظر اتنی جلدی حکومت ہارنے والی ہے نہیں۔ گھبراہٹ تو بہت زیادہ ان کے کیمپ کے اندر، کافی زیادہ ہے، مگر مجھے لگتا نہیں ہے کہ حکومت اس پہ کوئی ٹس سے مس ہو۔ بہت کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں گورنمنٹ والے بھی کہ نہیں، جو الیکشن ہے وہ تو اپنے مقررہ وقت پہ ہی ہوں گے۔ اب دیکھیں ٹائم کیسا چینج ہو گیا ہے۔ پہلے یہی حکومت کہتی تھی کہ الیکشن عمران خان صاحب کروائیں، وہ کہتے تھے نہیں۔ اب حکومت کہتی ہے ہم نے الیکشن نہیں کروانے، عمران خان صاحب کہتے ہیں الیکشن کروائے جائیں۔ تو یہ دیکھیں کتنا وقت بدل گیا ہے کہ دونوں کیا مطالبہ کر رہے تھے، دونوں اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عوام کافی پرجوش طریقے سے عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ عمران خان صاحب کی ایکسپیکٹیشنز عوام کے ساتھ یہ ہیں کہ میرے ساتھ لاکھوں کا مجمع، کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنا بڑا مجمع نہیں ہو سکتا۔ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ عمران خان صاحب کتنی گیدرنگ کر سکتے ہیں اسلام آباد میں، کتنے لاکھوں افراد کر سکتے ہیں، کیونکہ کافی صوبے میں ان کی گورنمنٹ ہے، مائنس سندھ یا بلوچستان آپ کہہ دیں، جی پی، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، پنجاب، کے پی، وہاں سے لوگ کیسے نکلتے ہیں، ان کا مومنٹم کیسا بنتا ہے۔ اب تو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہے پنجاب میں، انہیں امید بھی تھی کہ میرے ساتھ اس دفعہ پنجاب سے لوگ زیادہ نکلیں گے اور میں پریشر بلڈ اپ کروں گا جا کے گورنمنٹ کے اوپر۔ کتنا پریشر بلڈ اپ کرتے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اب تک کے لیے اتنے، ناظرین اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھے گا۔